जैन साहब अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहली बात तो है, आपकी पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में इमरान खान साहब का नाम ही मिसिंग था। पहले तो मुझे ज़रा डिफिकल्टी हुई कि आर यू टॉकिंग अबाउट इमरान खान, क्योंकि आपने पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनका आई थिंक डिलिबरेटली नाम नहीं लिया आपने। दूसरी बात ये कि आपने उनको सिक्योरिटी थ्रेट भी करार दिया, आपने और भी अल्फाज उनके लिए कहे, लेकिन मैं पाकिस्तान की तारीख उठा के देखूँ तो फातिमा जिन्ना से लेके मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा, जुल्फ़िकार अली भुट्टो, नवाज शरीफ, मरीम नवाज़, इन सबको कभी ना कभी किसी ना किसी मौके के ऊपर सिक्योरिटी थ्रेट, गद्दार और ये सारा कुछ कहा गया। आज से सिर्फ 7-8 साल पहले ही इसी जगह पे खड़े होकर ऐसा बयानिया बिल्ड किया जाता था कि जिस शख्स को आज सबसे बड़ा सिक्योरिटी थ्रेट कहा जा रहा है, शायद वही इस मुल्क के लिए सबसे ही बेहतर लीडर है। तो आपकी आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में या आज के इस बयानिया में हम किस तरह ये कह सकते हैं कि रियासत ने शायद अब ये फैसला कर लिया है कि जनाब नो मोर, या फिर आज से 5 साल के बाद या 8 साल के बाद हिस्ट्री विल रिपीट इटसेल्फ एंड से कि नहीं जी, बैक इन 2025 वो जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी वो गलत ही, इज नॉट अ सिक्योरिटी थ्रेट। जी जी, थैंक यू। देखिए, मैं थोड़ा सा अगर आप अलाउ करें, आई विल बैक टू डिफर अ लिटिल बिट। आई डोंट थिंक कि अगर आप पाकिस्तान की तारीख को ऑब्जेक्टिवली देखें कि इतने वाज़े तरीके से कभी पाकिस्तान की फ़ौज ने किसी शख्स के बारे में ये बयानिया रखा हो इसी पोडियम पे। वो आप एक सिमिलरिटीज़ नोशनली तो क्रिएट करते हैं कि हमने ये कहा, ये बातचीत हमने कभी नहीं किसी के बारे में की। एंड आई थिंक आई एम टू वंस आई से कि वो नॉट सो क्लियरली एक्सप्लिसिटली गिविंग एग्जांपल्स, गिविंग ऑब्जेक्टिव प्रूफ कि ये कर रहा है, ये कर रहा है, ये कर रहा है, ये कर रहा है। ठीक है, आपको यकीनन ये एहसास ज़रूर, और वो उसके अंदर आपके बहुत से जो से हमारे साथी होते हैं वो शामिल होते हैं, जो ये एहसास दिलवाते रहे कि जी शायद एस्टेब्लिशमेंट, जिसको आप फौज को एस्टेब्लिशमेंट कहना बड़ा इंटरेस्टिंग वर्ड है, जिसको आप इस्तेमाल करते हैं कि शायद फौज का झुकाव इधर है, फौज का झुकाव इधर है, फौज इधर कर रही है। सो आई डोंट थिंक वंस यू से कि इसी पोडियम में हम ये बातें करते रहे, हमने कभी ये बात नहीं की। वी हैव कम आउट वेरी क्लियरली बिकॉज आई थिंक नाउ देयर इज ए टाइम दैट वी नीड टू, जो मैंने कहा ना, बेयर नकल हमें बताना पड़ेगा कि ये जो बयानिया चला रहा है ये कौन है, और जो ये काम कर रहा है, आपने जो नाम लिए जिन लोगों के, उनमें से किसी ने ये काम नहीं किया। Nobody has done it. So you cannot draw similarities. हमें बहुत स्पेसिफिकली समझ के साथ इस चीज को समझना पड़ेगा, क्योंकि जब हम जनरलाइज करते हैं तो आप इस कौम के मुल्क को बताते हैं कि पहले भी ये कर दे, आगे भी ये करेंगे। नो, वी हैव नॉट डन दिस बिफोर एंड वी विल नॉट डू इट अगेन। ठीक। जैन साहब, आपने कहा कि रोज़े रोशन की तरह यहाँ है, यानी कि आप लोग कन्विंस्ड हैं कि वो नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट हैं। तो पाकिस्तान के कानून में कोई नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट हो तो उससे निपटने के तरीक़ेकार भी हैं। ऐसे लगता है कि एक नैरेटिव के जवाब में आपको एक नैरेटिव जो है वो उसका जवाबी बयानिया देना पड़ रहा है, जबकि अगर ये बहुत बार की आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस को देखा जाए और इमरान खान साहब जो गुफ्तगू करते रहे उसको देखा जाए तो वो एक तरह की ही गुफ्तगू है और वो इसी तरह की बातें पहले भी करते रहे हैं। और अगर रियासत, जिसको आप कह रहे हैं कि लार्जर पर्सपेक्टिव में वो ज़्यादा वाइज होती है, रियासत ये समझती कि वाकई इदारे के लिए वो एक नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट बन चुके हैं, तो फिर उनको बहुत सारे इकदाम कर लेने चाहिए थे। ऐसे लगता है कि कहीं ना कहीं रियासत डिफेंसिव है, वो एक्शन लेने के लिए फिलर के तौर पे बात होती है कि हम इनको बैन कर देंगे, या हम, अभी आपने कहा कि इनकी सियासत ख़त्म हो गई है, ये सियासत से बात आगे चली गई है। तो नुक्ता फिर वही है कि अगर हुकूमत कोई स्टेप्स नहीं लेगी और ये बयानिया रुकेगा नहीं, तो फिर आप किसको कन्विंस कर रहे हैं? उन लोगों को जो इमरान खान साहब के बयानिए के साथ खड़े हैं, या एक बबल अभी भी मौजूद है, लोग कहते हैं कि वो पॉपुलर हैं और उनके पास बड़ा इलेक्टोरल एक पॉपुलैरिटी और उनका फुटप्रिंट है। तो आप बेसिकली मुखातिब किससे हैं? थैंक यू जी, मैं वी आर टॉकिंग टू द पीपल ऑफ पाकिस्तान बिकॉज ही इज टॉकिंग अबाउट अस टुवर्ड्स द पीपल ऑफ पाकिस्तान. इट इज आवर देयरफॉर राइट, once he talks directly about our institution and our leadership, that we also need to come directly and communicate in, rather than, वरना आप इसको indirectly to third party, fourth party से communicate कर सकते हैं. लेकिन चूंकि वो भी डायरेक्ट बात कर रहे हैं तो हम भी डायरेक्ट जवाब देने की जरूरत है कि नो, दिस इज आवर पर्सपेक्टिव ऑन दिस, दिस इज what we understand what he is doing and why is he doing. जहां तक आपने कहा कि रियासत डिफेंसिव, नो, रियासत में आई वुड डिसएग्री, टेंड टू डिसएग्री. रियासत डिफेंसिव, रियासत प्रैग्मेटिक है. इट इज नॉट डिफेंसिव, इट इज प्रैग्मेटिक. एंड इट इज दिस प्रैग्मेटिज्म ऑफ द स्टेट जिसकी वजह से आप ये देख रही हैं, जो आप इशारा कर रही हैं कि फिर आप ये क्यों नहीं कर देते, वो क्यों नहीं कर देते, ये क्यों नहीं कर देते. बिकॉज पाकिस्तान एक 25 करोड़ की आबादी का मुल्क है जिसमें मल्टीपल एथनिसिटी, ज़माने, सोच, इलाकों के लोग हैं. वी बिलीव that democracy and the parliamentary democracy system in this country that is prevalent as per the constitution is the best form of government, and that's the way this country should be run. उसमें गवर्नेंस को बेहतर करने की जरूरत है, उसको अकाउंटेबल बनाने की जरूरत है. बट दैट डजंट मीन कि अगर एक फर्द वाहिद ऐसा आ गया है जो कि अपनी ज़ात को जमहूरियत से बड़ा समझता है, रियासत से बड़ा समझता है, पाकिस्तान के मफादात से बनना समझता है, तो हम इस पूरे सिस्टम को क्वेश्चन कर दें. नो, वी शुड नॉट. सो वी आर बीइंग वेरी प्रैग्मेटिक ओवर हियर.
جیسا آپ نے پاکستان تحریک انصاف کے بیانیے کے حوالے سے بات کی، ان کی ایک حکومت ہے خیبر پختونخوا میں اور مسلسل تیسری مرتبہ جیت کرائی ہے. ان لائک دی ہسٹری آف خیبر پختونخوا، وہاں ایک ٹرم اگر کسی جماعت کو ملا ہے تو نیکسٹ ٹرم نہیں ملتی. اور ان کے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا وہ میڈیا پہ بڑے متحرک بھی ہیں، اور ابھی بانی چیئرمین پی ٹی اے عمران خان صاحب نے کہا کہ وہ فرنٹ فٹ پہ رہے، ہم ان کو سپورٹ کریں گے. وہ چاہے آپ کے دہشت گردی کے خلاف انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہے، اس کے بارے میں ان کو تحفظات ہیں. وہ کہتے ہیں اس میں کولیٹرل ڈیمیج ہوتا ہے، عوام اور فوج کے درمیان خلیج پیدا ہوتی ہے، اور ایک غصہ جو ہے وہ جنم لیتا ہے، اور پھر ہمیں اس کی روت جو ہے فیس کرنی پڑتی ہے، کیونکہ ہم وہاں سے خیبر سے منتخب ہو کر ہیں. وہی جذبات اقبال آفریدی صاحب بھی کہتے ہیں. میں یہ آپ سے جاننا چاہوں گا کہ یہ بتائیے گا کہ ان کے جماعت کے نمائندے کو جب مدعو کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہماری رائے کو شامل کیا جائے کہ اس کے مستقل پائیدار امن کے لیے بات چیت کی. ابھی آپ نے بات کی کہ کوئی اپیزمنٹ کی پالیسی نہیں ہوگی. ان کا کہنا ہے کہ ہم رسم و رواج کو سمجھتے ہیں. آپ نے پچھلی بریفنگ میں کہا تھا کہ 29 ٹرائب جو ہیں وہ سرحد کے آر پر رہتے ہیں، تو بہت سے ان میں سے اس وقت ممبران صوبائی اسمبلی ہیں. خیبر پختونخوا کی مختلف جماعتوں کی ایک کانفرنس بھی ہوئی خیبر پختونخوا اسمبلی میں، انہوں نے بھی بات چیت کی ریزولوشن پاس کی. سوال میرا یہ کہ کیا ان کی رائے کو شامل کیا جانا چاہیے تاکہ اس کا مستقل اور پائیدار امن قائم ہو سکے، اور جو عوام اور افواج کے درمیان جو وہ بات کرتے ہیں دوریوں کی، اس تاثر کو زائل کیا جائے کولیٹرل ڈیمیج کی صورت میں، یا جیسے حسن ایوب صاحب نے کہا کہ انہوں نے کہا کہ جی کتے جو ہیں وہ مسجدوں میں انہیں رکھے جاتے ہیں. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ وہ کہتے ہیں کہ بات چیت کریں، جرگہ کریں، بات چیت کر لیں. پاکستان کی ریاست نے کب بات چیت سے انکار کیا؟ میں آپ کے سامنے فیکٹس اینڈ فگر سے بات کروں کہ بیانیہ بنانا ایک اور چیز ہوتی ہے، لیکن آبجیکٹیولی ریشنلی اگر سوچا جائے تو آپ کے سامنے فگر رکھا دیتا ہوں کہ 2021 سے جو افغان طالبان کی گورنمنٹ ہے اس سے وی آر ٹاکنگ ریپیٹڈلی، وی آر ٹاکنگ. ایون ناؤ آپ نے دوحہ میں استنبول میں بات چیت کی یا نہیں کی؟ تھرڈ پارٹی جب ڈائریکٹ بات چیت سے مسئلہ نہیں ہوتا، تھرڈ پارٹی میڈیشن کے ذریعے بات چیت کی. تو واٹ از دی پرابلم ہیئر؟ ہمارا ان سے ایک پوائنٹ آف ڈپارچر ہے. آئی تھنک دیٹ پوائنٹ آف ڈپارچر از دیٹ وی ول ناٹ ٹاک ود دی ٹیررسٹ. ہم فتنہ الخوارے سے بات نہیں کریں گے. وی آر اے اسٹیٹ، دے آر اے نان اسٹیٹ ایکٹر who represent a perverted ideology of interpretation of Islam جس سے ہم بالکل ایگری نہیں کرتے. ہمارے نزدیک اور ہمارے علماء کا آپ کا اس کے اوپر فتوے موجود ہیں. پیغام پاکستان کو پڑھ لیں، پاکستان کے تمام جید علماء کی اس پہ مکمل رائے موجود ہے. آپ کے ان کے ایکشنز موجود ہیں. آپ خیبر پختونخوا کے عوام سے خود جا کے ملیں، وہ خود کہیں گے جن کے اوپر سب سے زیادہ ظلم کیا ہے فتنہ الخوارج نے، کہ آپ کیسے ریکنسلیشن آپ ہم ان سے کر سکتے ہیں. اس کے بارے میں بھی لوگوں کی رائے موجود ہے. تو ہم کہتے ہیں کہ چونکہ جس کا پیچھے جو ابیٹنگ اسٹیٹ ہے وچ از جو افغانستان کی افغان طالبان رجیم ہے، اس سے ہم بات کریں گے، بٹ ول ناٹ ٹاک ود دی ٹیررسٹ. دیکھیے دس از اگین فار دی اسٹیٹ ٹو ڈیسائڈ کہ کس نے کیا بات کرنی ہے، کیسے بات کرنی ہے. پاکستان ایک فیڈرل سسٹم ہے، اس میں ایک طریقہ ہے ایک بات چیت کا، دیر از اے رواج ہے، اس کے مطابق بات چیت ہو رہی ہے. سو کون اس میں بیٹھے گا کیا نہیں بیٹھے گا یہ فیصلے میں نے نہیں کرنے اور آپ نے نہیں یہاں پہ کرنے. However, جب وہاں پہ جو بھی فیڈریشن کے نمائندے جاتے ہیں دے ٹیک ان پٹ اینڈ دے آر cognizant آف. TSN ڈیجیٹل آپ کی خبروں کی دنیا، سیاست، معیشت، عالمی حالات اور اہم واقعات کی تازہ ترین اپ ڈیٹس کے لیے دیکھیں TSN ڈیجیٹل اور رہیں ہر لمحہ باخبر.